बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। इब्तिदा रब्बुल इज़्ज़त के नाम से जिसने जान दी जहान दिया, और दरूद सलाम मोहम्मद वाले मोहम्मद पर। नाज़रीन, आईएनएन के साथ नासिर नकवी हाजिर खिदमत है। लेकिन आज मामलात कुछ और हैं। वो सियासी विलाग नहीं कर रहा, क्योंकि ये भी एक ज़रूरी विलाग है। एक नामवर स्टार पाकिस्तान के प्राइड ऑफ परफॉर्मेंस, और वो आजकल क्या कर रहे हैं? अदाकारी नहीं कर रहे, बल्कि अदाकारी के अलावा वो फर्नीचर बेच रहे हैं। आप समझ तो गए होंगे कौन? सरदार औरंगजेब खान लगारी हमारे साथ हैं। जी अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम। लगारी साहब, ये क्या हुआ? अच्छे भले प्राइड ऑफ परफॉर्मेंस, दुनिया आपको चाहती है, आपके ऑटोग्राफ लेती है, भाग दौड़ आपको करते हुए देखना चाहती है स्क्रीन पे, और आप आके यहाँ फर्नीचर के गोदाम में बस गए। क्या बात है? ये तो एक बिजनेस है ना जी, एक ये है। साथ साथ एक्टिंग तो मैं कर ही रहा हूँ। काम वैसे लाहौर में हो ही बहुत कम गया जी। सारा काम तो हमारा शिफ्ट हो गया तकरीबन कराची में। तो यहाँ कम काम था, कुछ न कुछ शुगल तो चाहिए होता है ना, तो इसलिए मैंने कहा कि एक शोरूम ही खोल लें। तो सरदार जो है, एक सरदार हो, लगारी हो, और वो फिर वो आज मंजी पीढ़ी पे नहीं मजी भी कि ये तो कहाँ से बिजनेस है और उसमें करोड़ों रुपए लगा रहा हो तो नहीं नहीं, बहुत अच्छी बात है। देखें, बात यही है कि दूसरे आर्टिस्टों के लिए भी जरूरी है, क्योंकि हमारे मुल्क में जो है फुल टाइम ये जो है ना अदाकारी या राइटिंग या कुछ भी काम जो है वो उस तरह नहीं उसकी पजीराई मिलती जिस तरह मिलनी चाहिए। और आप लोगों ने इतना काम किया, लेकिन इसके बावजूद तो कोई ना कोई कारोबार, कोई ना कोई काम तो होना चाहिए, क्योंकि कारोबार हयात पे चलना है। नकवी साहब, ये तो काम है शौक का, तो हम शौकिया ये काम करते रहे आज तक, तो उसके साथ साथ कुछ काम तो होना चाहिए। जाहिर है हमारी परमानेंट तो नौकरी नहीं होती, फ्रीलांस होते हैं। जब काम आया किया, उसके अलावा जब काम नहीं होता तो वो हमारी तो न तनख्वाह मिलती है, न मेडिकल मिलता है, न कोई फैसिलिटीज है हमारी ट्रेवलिंग की, जैसे आप सहाफ़ियों को मिलती हैं, हमें तो वो भी नहीं मिलता। तो हमें कुछ न कुछ तो करना पड़ता है टू फॉल बैक अपॉन। लगाई साहब, बात ये है कि नाज़रीन को ये बात पता है कि आप गवर्नमेंट का लाहौर के पड़े हुए, जी, और आप उस वक्त के टीवी आर्टिस्ट हैं जिस वक्त खाल खाल लोग थे, और सिर्फ खाल खाल लोग आर्टिस्ट नहीं थे, खाल खाल टीवी थे। तो वो जमाना जब लोग आपको पहचानते नहीं थे, और अब जब बहुत ज्यादा पहचानते हैं, उसमें इसमें आपको क्या फर्क महसूस हो रहा है? जाहिर है सर, लोग पहचानते तो हैं, इज्जत देते हैं, प्यार करते हैं, और मेरा ख्याल है यही प्यार मिलता रहता है तो हम जिंदा रहते हैं। शौक होता है बस काम करने का। हम तो वाकई सही कहा आपने, उस वक्त से काम कर रहा हूँ जब टीवी पाकिस्तान में आया ही नहीं था। जी जी। तो अलमरा में आर्ट्स काउंसिल में करते थे लाहौर में, फिर उसके बाद टीवी आ गया तो आर्ट्स काउंसिल से लोग, रेडियो से हम लोग सब इधर टीवी पर चले गए। तो तब से ये शौक में काम करते हैं। हमने किसी की कोई खिदमत विदमत नहीं की, अपने शौक से किया, शोहरत के लिए किया, इज्जत के लिए किया, जो मिलती चली गई और हम चलते चले गए इनके साथ। लेकिन आपका एक ये ख्याल है कि आर्टिस्टों को साथ कोई ना कोई काम भी करना चाहिए? याद होगा जब फिरदौस जमाल साहब का बड़ा नाम था और प्राइड ऑफ परफॉर्मेंस उन्हें मिला था, तो बाज़ औक़ात लोग उनसे कहते थे क्या अदाकार तो हैं, लेकिन वैसे क्या करते हैं? सही कहा आपने, ये कहते थे। अब देखें ना, आजकल फिरदौस जमाल कैंसर फाइटिंग है, और इस वक्त उनको दवाई के पैसे भी नहीं मिलते और कोई ऑपरेशन के भी नहीं मिल रहे। बात यह है लगाई साहब कि आर्टिस्टों ने भी तो कोई यकजहती का मुजाहरा नहीं किया। अफसोसनाक बात है। तो अफसोसनाक तो है, लेकिन मैं नहीं समझता कि नकवी साहब आप भी आर्टिस्ट हैं, तो जरूरी तो नहीं कि आर्टिस्ट ही कोई अपनी यूनियन बनाए, इक्विटी हो, और वो जाके अरबाब अख्तियार से कहें कि जी हमारी ये जरूरत है। उन्हें भी तो चाहिए कि हमारा ख्याल करें। हम तरक्की पजीर मुल्क हैं जी जी, और यहाँ खास तौर पर इस्लामी जमहूरिया पाकिस्तान, जहाँ इस्लाम का बड़ा नाम है और हम ब्लैकमेल करते हैं इस्लाम के नाम पे एक दूसरे को, तो वहाँ तो अदाकारी को इतना अच्छा भी नहीं समझा जाता। फिर कैसे आपने सोच लिया कि फुल टाइम यही काम करके गुजारा चल जाएगा? नहीं, ये काम जो है बहरहाल करते रहे। इस्लामी जमहूरिया पाकिस्तान में ये काम की इजाजत है, और इस्लामी जमहूरिया पाकिस्तान ने आपको प्राइड ऑफ परफॉर्मेंस भी दिया है। हाँ जी, आपकी खिदमत तस्लीम की है, आप चाहे शौक पूरा करते रहे। हम दयानतदारी से ये काम कर रहे हैं। यही दयानतदारी अगर हमारे अरबाब अख्तियार में भी होती तो आज शायद पाकिस्तान का ये हाल ना होता। यानी आपका मुराद ये है कि आपकी कल्चर मिनिस्ट्री
آپ کی ادب و ثقافت کی یونیورسٹی، آپ کے یہ جو ثقافتی ادارے ہیں، چاہے وہ آرٹس کونسل ہو، چاہے پاکستان نیشنل کونسل آف دی آرٹس ہو، کچھ بھی ہو، ان کا کام ہے یہ؟ ان کا بھی کام ہے، ہمارا بھی کام ہے، ظاہر ہے ہمیں بھی کچھ کرنا چاہیے، انہیں بھی کچھ کرنا چاہیے، لیکن کلچر منسٹری ہو یا انفارمیشن منسٹری ہو، وہ تو قائم ہے جب سے پاکستان بنا تو ہے، وہ منسٹری قائم ہے۔ چل رہی ہے، کلچر منسٹری غائب ہے۔ چل رہی ہے۔ واہ واہ، آپ تو آرٹسٹ بھی ہیں نا، اس لیے آپ کو سارے درد پتہ ہیں۔ نہیں، ہم نے آپ کے ساتھ بڑا کام کیا، آپ نے ہمارے ساتھ کام کیا، ہم نے ڈرامے بھی لکھے، ڈرامے پروڈیوس بھی کیے، اسٹیج بھی کیا، سب کچھ کیا، لیکن میری پہچان وہ نہیں ہے جو پہچان آپ کی ہے۔ پہچان تو میں سمجھتا ہوں ایسی ہے، نقوی صاحب کے جیسے ٹرین چل رہی ہوتی ہے، سارے پلیٹ فارم پر کھڑے ہوتے ہیں، وہ ڈنڈا کسی کے ہاتھ میں آ جاتا ہے تو وہ چڑھ جاتا ہے، تو یہ ایک بالکل چانس ہے کسی کو۔ اب ہمارے حصے میں کچھ وارث، دہلیز، وقت، کچھ ایسے ڈرامے آ گئے جس سے پہچان ہوگی، ورنہ ایسی تو کوئی بات نہیں، ہم سے اچھے اچھا، میں نے پچھلے دنوں ایک آپ کا وہ انٹرویو دیکھا میں نے، اس میں آپ وسیع شاہ سے یہ کہہ رہے تھے، بلکہ لوگوں سے ہاتھ جوڑ کے کہہ رہے تھے کہ دوسری شادی نہ کرنا۔ ہاں جی، ایسا تو تیسری کر لی جائے۔ نہیں، میں دوسری شادی کے استغفر اللہ بالکل اگینسٹ نہیں ہو سکتا، یہ تو اجازت ہے اور اسلام میں ہے، 4 شادیاں آپ نہیں، میں نے کہا شاید تیسری کے حمایتی ہیں، دوسری کے مخالف ہیں۔ میں 4 شادیوں کے بھی حمایتی ہوں، مگر دیٹ از انڈر سرٹن سرکمسٹانسز، کچھ حالات ایسے ہو جاتے ہیں، جیسے ہمارے عرفان کوثر صاحب تھے مثال کے طور پہ، اب ان کی شادی ہوئی، آپ کو یاد ہے زیدہ بی بی، ان کی ہماری ویڈیو آرٹسٹ کی، جی، بہت اچھی آرٹسٹ، بہت نامور۔ شادی کی، شادی کرنے کے بعد زاہدہ اللہ غری کے رحمت کرے، وہ ایسی بیمار ہو گئی کہ بالکل بستر پر، چھوٹے چھوٹے بچے تھے، تو ان کی دیکھ بھال کرنے کے لیے کوئی نہیں تھا، بڑی لیکن آپ پریشانی۔ ہمدردی لینے کی کوشش نہ کریں، آپ کے یہاں ایسا معاملہ نہیں تھا، نہیں، ان آپ کے کے ایسا معاملہ نہیں تھا۔ میں یہی عرض کر رہا ہوں کہ جو ایسے معاملات، ایسے حالات ہوتے ہیں تو اس میں شادی ضروری ہوتی ہے، انہوں نے شادی کی، دوسری اس لیے کی کہ ان کی وائف اس سال میں تھی، لیکن بچے حضور چھوٹے آپ کو تو ہم منع کرتے رہے، ہاں، اور آپ اب لوگوں کو منع کر رہے ہیں۔ نہیں، میں اپنی بے وقوفی پر جو کہتا ہوں لوگوں کو کہ مزے کے لیے یا عیاشی کے لیے یا شوق کے لیے صرف شادی مت کیجیے۔ ناظرین، یہ باقاعدہ آپ کو تاکید کر رہے ہیں کہ مزے کے لیے یا عیاشی کے لیے یا شو شاہ کے لیے دوسری شادی نہ کریں، سوچ سمجھ کے یہ کریں۔ اچھا، یہ بتائیں پھر کہ یہ جو آرٹسٹک حالات ہیں کہ ہمارے یہاں تضاد بیانی بڑی ہے کہ ہم آپ لوگوں کے ساتھ یا ہمارے عام لوگ سیلفی لینا پسند کرتے ہیں، آٹوگراف لینا پسند کرتے ہیں، لیکن ویسے جو ہے ہمیں کوئی مطلب کوئی وہ عزت نہیں دیتے جو دینی چاہیے، اور ہم مقابلہ کرتے ہیں کہ بالی ووڈ میں یہ ہو رہا ہے، فلانا یہ، جبکہ ہمارے یہاں معیار ہی کچھ اور ہے۔ نہیں، عزت کی جہاں تک بات ہے، آرٹسٹوں کی عزت تو آرٹسٹ کام کرتا ہے عوام کے لیے، اور عوام میرا خیال ہے ہمیں بہت عزت دیتی ہے، بہت پیار دیتی ہے۔ حکومت تو بالکل اس طرف رخ ہی نہیں، حکومت کا میرا خیال ہے رجحان تو کیا کہوں، ان کو اپنی کرسی سنبھالنے سے فرصت نہیں۔ تو کلچر منسٹری کس کے لیے؟ وہ ان کے اپنے لیے ہے، ہمارے لیے تو لگتا ہے کہ آرٹ کا، کلچر کا پاکستان میں کوئی باپ ہی نہیں۔ آپ کہنا پسند کریں، حکومت سے کہیں، ہم مانگے بھی تو صحیح، ہاتھ جوڑ کے کہتے رہے، منتیں کر رہے ہیں، 60 سال سے ہم یہی کہتے رہے، کچھ اس طرف توجہ دیں، ان کی توجہ اپنے آپ سے ہی نہیں ہٹتی تو ہم تک کہاں پہنچے گی۔ اچھا، آپ نے باہر لکھ کے لگایا ہوا ہے جی کہ ڈسکاؤنٹ، جی، کتنا ڈسکاؤنٹ دیتے ہیں؟ میں یہ شو روم بنائے اس لیے ہے کہ جس طرح میں خدمت کرتا رہا ہوں آرٹ کی، اور کوشش کرتا رہا ہوں دیانتداری سے ہو، یہ کام بھی میں کہتا ہوں دیانتداری سے ہو، اچھا سامان بناؤ، عام آدمی کی خدمت کرنا چاہتے ہیں، ناٹ اونلی عام آدمی بلکہ وہ لوگ خصوصاً جن کی بچیوں کی شادی ہوتی ہے، جہیز پیکج وغیرہ میں دیتا ہوں ان کو بہت کٹ ڈاؤن پرائسز پہ، تاکہ بچیوں کا مستقبل دعا کرتا ہوں کہ اچھا ہو، عافیت سے رہیں اور خوشی خوشی وہ سامان لیں۔ ضرورت مند ہوتے ہیں، میں دیکھتا ہوں جہیز کی لعنت پاکستان میں بہت ہے، اور غریب لوگ بھی آتے ہیں یہاں جو اتنا افورڈ نہیں کرتے، بہت مہنگا ہو گیا۔ لیکن آپ کا فرنیچر تو امیر لوگوں کا لگ رہا ہے۔ ہاں، نہیں وہ لگ رہا ہے آپ کو، لیکن میں بہت کٹ ڈاؤن پرائسز میں دیتا ہوں اور کوشش کرتا ہوں کہ غریب بھی خوش ہوں اور لیں، میں بہت تھوڑی قیمت میں دیتا ہوں۔ ناظرین کرام، اندر سے یہ بڑے معصوم آدمی ہیں لغائی صاحب، ہمارا ان کا برسا برس کا ساتھ ہے، ریڈیو، ٹی وی، اسٹیج، اور پھر آپ کو پتا ہے اندر سے کیا آپ نے، میں لیکن اوپر سے ایکٹر ہے یہ، اندر سے کچھ اور ہے یہ، تو ان کی بھی دوغلی، مطلب سوری دوغلی تو نہیں کہوں گا، دوہری شخصیت ہے، کیونکہ معصوم آدمی ہے، یہ معصوموں کا بڑا خیال کرتے ہیں، یہ پیار کرنے والے ہیں، آپ بھی ان سے پیار کریں، کبھی ان کو خدمت کا موقع دیں، پھر دیکھیں
ये कितना डिस्काउंट देते हैं आपको। और लगारी, सरदार लगारी, जिसके खानदान का एक शख्स ममलकत पाकिस्तान का सबसे बड़े ओहदे पे था, सदर पाकिस्तान था सरदार फारूक लगारी, उस खानदान का चश्मो चिराग आपके लिए फर्नीचर लेके बैठा हुआ है, सजा के बैठा है खिदमत के जज्बे से कि आप इन पर तवज्जो दें, आप इनसे मोहब्बत करते हैं तो इनके पास आएं, फिर ये आपसे मोहब्बत करके बताएं कि ये कितने प्यारे आदमी हैं। तो आपसे यही गुजारिश है कि इनका ख्याल करें, और अगर इन्होंने ये काम कर ही लिया है तो फिर इनका साथ दें। और हुकूमत पाकिस्तान से भी मेरा ये बहुत सख्त मुतालबा है, इसलिए कि जो हमारी कल्चर मिनिस्ट्री है या हमारे आर्ट्स के अदारे हैं वो किरदार अदा नहीं कर रहे प्रमोशन के लिए जो उन्हें करना चाहिए। आज इतने ही, फिर मिलेंगे, मजीद बातें इनसे करेंगे, लेकिन जाने से पहले आपसे गुजारिश कि INN को सब्सक्राइब करें, लाइक करें और घंटी का बटन दबाना ना भूलें। जी लगाई साहब, कोई आखिरी बात क्या कहना चाहेंगे? बस यही कहूँगा, प्यार बांटिए और दीन से कम जुड़े रहिए। मुस्कुराएं, पाकिस्तान में मुश्किलात तो आती रहती हैं, बहरान आते जाते रहते हैं, सियासी पार्टियां भी आती जाती रहती हैं, आज कोई है कल कोई और होगा, इसकी फिक्र ना करें, फिक्र करें पाकिस्तान की, भी पाकिस्तानी। अल्लाह हाफिज।